बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आप सभी को खुशामदीद। मैं हूं सलमान मिर्ज़ा और अपने नए यूट्यूब चैनल सलमान मिर्ज़ा स्टूडियो में आप सभी को खुशामदीद कहता हूं, इस दुआ के साथ कि आप जहां हो खैर वाफियत से हों, सेहतमंद हों, तंदुरुस्त हों। और ये वीडियो देखने के लिए आपने अपना कीमती वक्त निकाला है। हुजूर वाला, वीडियो के आगाज़ में तहे दिल से आप सभी का मैं शुक्रिया अदा करता हूँ। जनाब, बचपन में हम सबको ये बात सिखा दी जाती है कि बुरे काम का बुरा अंजाम। हर घर के अंदर हर वालिदैन अपने बच्चे की तरबियत के दौरान ये बात ज़रूर बच्चों को समझाते हैं कि बेटा, अगर बुरा काम करोगे तो इसका अंजाम बुरा ही होगा, इसका अंजाम अच्छा नहीं हो सकता है। लेकिन पता नहीं क्यों जैसे जैसे हम बड़े होते जाते हैं हमारे जहन से ये बात फरामोश होती चली जाती है जो हमारे बचपन में ही हमारे वालिदैन ने हमें सिखा दी होती है। ये बात मैं आपसे इसलिए कर रहा हूं क्योंकि बरतानिया के अंदर बड़ी हैरत अंगेज किस्म का, चौंका देने वाला, खौफनाक किस्म का वाकया रिपोर्ट हुआ। जनाब, जिस शख्स की तस्वीर आप इस वक्त स्क्रीन पर मुलायजा कर रहे हैं, इसका नाम है रिजवान खान। इसकी उम्र 40 साल है। कुछ लोग ये बात करते हैं कि जनाब इसका ताल्लुक पाकिस्तान से है, कुछ लोग ये बात करते हैं कि जनाब इसका ताल्लुक भारत से, यानी इसकी जो रूट्स हैं वो पाकिस्तान या भारत में से, लेकिन इस पर आगे चल के बात करेंगे। पिछले महीने नवंबर के अंदर रिजवान खान नामी इस शख्स को, जिसकी उम्र 40 साल है, इसको 11 साल 9 महीने की कैद की सजा सुना दी गई। और ये कोई आम शख्स नहीं है, ये 5 साल से एक्टिंग के शोबे से वाबस्ता था। बरतानिया के अंदर जब भी कोई सीजन बनाया जाता था, सीरीज बनाई जाती थी, और जब भी किसी देसी को दिखाना होता था, चाहे उसका ताल्लुक पाकिस्तान से हो या भारत से हो, यानी इन कंट्रीज से अगर किसी शख्स का किरदार दिखाया जाता था तो उसमें रिजवान खान से राब्ता किया जाता था। और रिजवान खान आके बड़ी अच्छी एक्टिंग किया करते थे। ये शुरू से एक्टिंग के शोबे से वाबस्ता नहीं थे। 2019 से पहले तक ये कॉल सेंटर के अंदर काम कर रहे थे, लेकिन इनका डील डोल देख के, इनकी बिल्ड देख के, इनकी पर्सनालिटी देख के, इनकी एक्टिंग स्किल्स देख के, इनका एक्टिंग का शौक था, इनको एक हॉलीहॉक्स में एक शायद गालिबन इनको काम मिला था। डॉक्टर का किरदार इन्होंने अदा किया, लोगों को बड़ा पसंद आया, इनकी एक्टिंग बड़ी अच्छी लगी और उसके बाद इनका काम चल पड़ा। ये एक मशहूर एक्टर तस्वुर किए जाने लगे जिनको बड़ा अच्छा काम मिल रहा था, अपनी जिंदगी से काफी खुश थे। लेकिन जनाब, इन्होंने अपनी जिंदगी के अंदर कुछ वाकयात ऐसे कर दिए जिसकी वजह से इनको 11 साल 9 महीने कैद की सजा सुना दी गई। अच्छा जनाब, इनके साथ होता क्या है? बेसिकली 2 लड़कियां अदालत में जाती हैं और अदालत में जाके रिजवान खान नामी इस शख्स पर यह इल्जाम आयद करती हैं कि इन दोनों लड़कियों के साथ इस शख्स ने ज्यादती की है। और सिर्फ ज्यादती नहीं की है, जिस तरीके से ये वारदात सरंजाम दी गई, वो जिस अंदाज में बयान की गई, क्योंकि लड़कियों के नाम नहीं बताए गए और ये लड़कियां बताई जा रही कि जनाब इनकी साथ काम करने वाली थी, जिस तरीके से, जिस अंदाज में रिजवान ने इनके साथ ज्यादती की, उन्होंने जो अल्फाज इस्तेमाल किए, वो सुन के आपके रोंगटे खड़े हो जाएंगे। और सिर्फ लड़कियों का नहीं, एक चार्ज इन पर यह भी लगा था कि जनाब इन्होंने बच्चों के साथ भी बदसलूकी की है, बच्चों के साथ भी मारपीट की है, उनको भी थप्पड़ वगैरह मारा है। बहुत सारे इल्जाम लगाए थे, कुछ इल्जाम इनसे हटा दिए गए, लेकिन 2 इल्जाम इन पर साबित हो गए। रिजवान ने अपने ऊपर लगने वाले तमाम इल्जाम से इनकार कर दिया। उन्होंने कहा भाई मैंने ऐसा कोई काम नहीं किया, लेकिन ऑब्वियसली बरतानिया है, पुलिस है, टेस्टिमनी होती है, एविडेंसेस होते हैं, तमाम चीजें मौजूद होती हैं, गवाह होते हैं, हर तरह की चीज होती है। उसके बाद इनको कन्विक्ट कर दिया गया और ये इस वक्त गालिबन शायद जेल में अपनी सजा काट रहे हैं। लेकिन हुआ क्या? होता यह है कि 2 खवातीन में से पहली खातून ये बताती हैं कि रात के 3 बजे ये मेरे घर आते हैं और घर में आके मेरे साथ ज्यादती करने की कोशिश करते हैं। जब मैं मना करती हूँ, मैं रेजिस्ट करती हूँ, तो मुझे मारा पीटा जाता है, मुझके साथ जुल्म किया जाता है, मेरा सर दीवार पर मारा जाता है और इस वजह से गालिबन शायद मैं बेहोशी की हालत में, यानी अनकॉन्शियस की हालत में चली जाती हूँ। और जब मेरी आंख खुलती है तो ये शख्स मेरे साथ ज्यादती कर रहा होता है। दूसरी जो खातून होती हैं वो इससे ज्यादा संगीन इल्जाम लगाती हैं और उन्होंने जो अल्फाज इस्तेमाल किए वो जरा आप गौर से सुनिएगा ताकि आपको आइडिया होगा कि यार औरतों के लिए ये शख्स क्या सोच रखता था। ये मेरे अल्फाज नहीं है, ये उन्होंने अदालत के अंदर बयान किया, अदालत में ये अल्फाज रिपीट किए गए। दूसरी खातून ने ये बात बताई कि जनाब जब ये मेरे ज्यादती करने के लिए आया, मैंने उसको मना किया, इसको रोका, तो इसने मुझे थप्पड़ मारा, जुल्म किया, मुझ पर हाथ उठाया और उसके बाद मुझे कहा कि तुम औरत हो, अगर मर्द तुमसे किसी किस्म की ख्वाहिश का इजहार करे तो तुमने इनकार नहीं करना है। ये मेरे अल्फाज नहीं है, ये इनके अल्फाज हैं। इन्होंने अदालत के अंदर बताया कि जनाब रिजवान ने दौरान ज्यादती मुझे इस तरह के इल्जामात, जो अल्फाज इस्तेमाल किए कि अगर कोई बंदा तुमसे अपनी ख्वाहिश का इजहार करने के लिए तुम्हारे पास आए तो चूंकि तुम एक औरत हो इसलिए रेजिस्ट करना, मना करना तुम्हारा इख्तियार ही नहीं है। सोचिए आप इनकी सोच को। और ये वो शख्स हैं जो बरतानिया के अंदर रह रहे हैं, बरतानिया के अंदर रह रहे हैं, बरतानिया के अंदर रहते हुए ऐसी सोच। अगर पाकिस्तान के किसी दूर दराज इलाकों से
مطلب گاؤں دیہات میں کسی بندے کی اگر یہ سوچ ہوتی نا تو میں کافی حد تک ایکسیپٹ بھی کر لیتا کہ ہاں یار اس کی پرورش کچھ اس طرح کی ہوگی، اس نے غالباً اپنے گھر کے اندر ماحول یہ دیکھا ہوگا. یہ برطانیہ کے اندر رہ رہے ہیں اور ایکٹر ہیں یار. 2019 سے پہلے تک کال سینٹرز کے اندر کام کر رہے تھے، شادی شدہ ہے غالباً، بچے ہیں، کہیں جگہ لکھا ہوا ہے ایک بچے ہیں، کہیں جگہ لکھا ہوا ہے 2 بچے ہیں، لیکن بچوں والا بندہ ہے یہ. اس کے باوجود اس نے 2 خواتین کے ساتھ اس طرح کی زیادتی کی، ظلم کی، بربریت کی. اس کے بعد خیر وہ عدالت میں چلی جاتی ہیں، ان پر کیس چلتا ہے. کیس کافی انہوں نے اپنے پورٹ لگے ہوئے جو چارجز تھے ان پر انکار کر دیا کہ بھائی میں نے تو ایسا کچھ بھی نہیں کیا. لیکن برطانیہ جیسے ملک کے اندر اس طرح کا گھنونا قسم کا اگر آپ پہ الزام لگتا ہے اور واقعی میں آپ اس پہ ملوث ہوتے ہیں تو صرف انکار کرنے سے آپ نہیں بچ سکتے. میڈیکل رپورٹس ہوتی ہیں، ٹیسٹیمنی ہوتی ہیں، 10 قسم کی چیزیں ہوتی ہیں جس سے ثابت ہو جاتا ہے کہ بھائی آپ اس طرح کے واقعے میں ملوث ہو. اور اس کے بعد جب یہ تمام چیزیں اس پر ثابت ہو گئیں تو ان کو 11 سال 9 مہینے قید کی سزا سنا دی گئی. اچھا اب یہ آتے ہیں کہ جناب کہاں سے ان کا تعلق ہے. کچھ لوگوں نے ویب سائٹس پر لکھا ہوا تھا، کیونکہ دیکھیں میں بڑی کلیئرلی بات بتاؤں، یہ پاکستان اور بھارتیوں کا جو پاکستان اور بھارتیوں کا جھگڑا ہے نا، یہ سوشل میڈیا کی حد تک ہی رہتا ہے. امریکہ کے اندر، کینیڈا کے اندر، انگلینڈ کے اندر یار ساتھ اٹھتے بیٹھتے ہیں. دبئی کے اندر تو 7 کمرے کے اندر بھی سو رہے ہوتے ہیں. ایک بندہ پاکستان سے، ایک بندہ بھارت سے، بھائی رہ رہے ہوتے ہیں، شیئر کر رہے ہوتے ہیں، کوئی لڑائی کوئی جھگڑا نہیں ہوتا، کوئی معاملات نہیں ہوتے. لیکن سوشل میڈیا پہ لوگ اپنی بھڑاس نکال ہوتے ہیں. کچھ لوگوں نے کہنا شروع کر دیا کہ جناب ان کا تعلق پاکستان سے ہے. نام سے آپ کو آئیڈیا اور ہوگا بھائی مسلمان تو بھارت کے اندر بھی رہتے ہیں، لیکن یہ نہیں پتا چلا کہ بھائی یہ پاکستان سے ان کا تعلق ہے، بھارت سے، یا یہ برطانیہ کے اندر ہی پیدا ہوئے. 4 فادرز کہاں سے آئے تھے اس کا کچھ نہیں پتا، لیکن جرم کا ان تمام چیزوں سے کوئی تعلق نہیں ہوتا. اب سوچیے آپ، اچھا خاصا ایک ایکٹنگ کیریئر بن چکا تھا، 5-6 سال ان کو ایکٹنگ کرتے ہوئے ہو گئے تھے، ان کو کافی سیریلز مل رہے تھے، کافی ان کو ایکٹنگ کے پروجیکٹس مل رہے تھے، ان کی ایکٹنگ کو سراہا جا رہا تھا. یہ ایک ویل نون ایکٹر تصور کیے جانے لگے تھے، ان کو اپروچ کیا جاتا تھا، ان کے کام کو پسند کیا جا رہا تھا. ایک پرسنل لائف تھی، وائف ہوں گی، بچے ہوں گے، تمام چیزیں. ایک واقعی ایک سوچ نے، میں اکثر یہ بات کہتا ہوں نا کہ لوگ پاکستان سے اڑ کے آ جاتے ہیں بیرون ملک، اس سوچ کو بھی ساتھ لے آتے ہیں جس کو انہوں نے وہاں پر چھوڑ کر آنا چاہیے. جس سوچ سے آپ بڑے ہوتے ہیں، اگر آپ، کیونکہ میں اس پہ ذرا ڈیٹیل میں بات کروں گا نا تو بات کافی زیادہ لمبی ہو جائے گی، کافی زیادہ ایک الگ بحث میں چلی جائے گی. ٹھیک ہے، وہاں پر کس طرح کی سوچ رکھتے ہیں، عورت کو کس طرح کا سمجھا جاتا ہے، ہر ایک کی بات نہیں کر رہا، لیکن دور دراز علاقوں کے اندر خواتین کی اہمیت کیا ہوتی ہے یہ مجھے آپ کو بیان کرنے کی ضرورت نہیں ہے، یہ مجھے آپ کو سمجھانے کی ضرورت نہیں ہے. لیکن خیر یہ واقعہ ہوا ہے. اب آپ کی اس بارے میں رائے کیا ہے؟ میں چاہوں گا کہ کامنٹ سیکشن اپنی رائے کا اظہار ضرور کیجیے گا. 2019 میں انہوں نے اپنے کیریئر کا آغاز کیا تھا، اس وقت ان کی عمر 34 سال تھی. اچھا دیکھنے میں بھی ہینڈسم بندہ ہے یار، طریقے والا، لیکن اب 11 سال 40 سال کے ہو گئے ہیں. 12 سال اگر آپ لگا لیجئے یہ تو 52 سال 52 ایئرز اولڈ جب ہوں گے تب یہ جیل سے باہر نکلیں گے. اس کے بعد اوبیسلی کوئی ان کو کام نہیں دے گا، دوسرا کام نہیں ہوگا، معاشرے میں کیا معاملات ہوں گے اس کا فیصلہ آپ کیجیے گا. کامنٹ سیکشن اپنی رائے کا اظہار ضرور کیجیے گا. سلمان مرزا کو دیجیے اجازت. زندگی رہی، صحت رہی، آپ کی دعائیں رہیں تو انشاءاللہ آپ سے پھر ملاقات ہوگی. جانے سے پہلے گزارش، اگر آپ نے چینل سبسکرائب نہیں کیا، سلمان مرزا اسٹوڈیو کے نام سے میرا نیا چینل ہے، اس کو سبسکرائب ضرور کر لیجیے گا اگر آپ کو ویڈیو اچھی لگی ہو تو. خیال رکھیے گا اپنا. اللہ حافظ.